बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, हम अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़म उम्मीद कल हमने कल तक हमने 5 बंद पढ़े हैं। उम्मीद अल्ताफ़ हुसैन हाली की मशहूर ज़माना नज़म मदजज़र इस्लाम से माखूज़ है, जो कि इस्लाम के उरूज व ज़वाल के हवाले से है और ये मुसद्दस की हियत में लिखी गई नज़म है। अभी तक हमने 5 बंद पढ़े हैं। आज हमने छठा बंद शुरू करना है। चूँकि आपके पास रिकॉर्डिंग मौजूद है तो दोबारा से दोहराने की कतई ज़रूरत नहीं है, यूँ ही टाइम ज़ाया होगा। तो आप वो पिछले 5 बंद जो हैं, जो रिकॉर्डिंग की सूरत में आपके पास मौजूद है, तो उसको आप दोबारा सुन लें। आज हम छठे बंद से शुरू करते हैं। सफ़ा नंबर 137 आप लोग खोलें। अपनी दरसी किताब का सफ़ा नंबर 137 आप खोलें। वो रहरू नहीं रखते जो कोई सामा, हुरोज़ाद से जिनका खाली है दामा, न साथी कोई जिससे मंजिल हो आसान, न महरम कोई जो सुने दर्द पिन्हा, तेरे बल पे खुश खुश हैं इस तरह जाते, कि जाकर खजाने हैं अब कोई पाते। बहुत खूबसूरत नज़म है बच्चे, सॉरी बंद है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली यहाँ पे भी उम्मीद का जिक्र कर रहे हैं, चूंकि उन्वान ही उम्मीद है तो उम्मीद का जिक्र कर रहे हैं कि वो रहरू रहरू कहते हैं मुसाफिर को, वो रहरू वो मुसाफिर नहीं रखते जो कोई सामा, जिसके पास कोई सामान नहीं है, साजो सामान नहीं है। खूरोजाद से जिनका खाली है दामा, खूर बच्चे कहते हैं खुराक को, खाने को। जाद जाद कहते हैं ज़ादे राह, रास्ते का सामान, यानी रास्ते का सामान सफ़र उसके पास नहीं है। और उससे उनका दामन क्या है, दामा किसे कहते हैं, दामन को कहते हैं। जिनका दामन साजो सामान से, ज़ादे राह से, रास्ते का जो सामान होता है उससे खाली है। न साथी कोई जिससे मंजिल हो आसान, और न ही उसको कोई दोस्त मुयस्सर है जो सफ़र में साथ हो, जिसके साथ गपशप लगती रहे और जिससे मंजिल तक रसाई जो है आसान हो। न महरम कोई जो सुने दर्द पिन्हा, महरम बच्चे कहते हैं हमराज को, दोस्त को, साथी को, जो सुने दर्द पिन्हा। दर्द पिन्हा, दर्द दर्द को कहते हैं, तकलीफ को कहते हैं, पिन्हा कहते हैं पोशीदा को, छुपे हुए को। यानी न ही कोई ऐसा हमराज, कोई ऐसा दोस्त, कोई ऐसा साथी मुयस्सर है कि जो उसका दर्द सुने, जो उसके पोशीदा गमों को सुन सके और उसके गमों को, उसके दुखों का मदावा कर सके। तेरे बल पे खुश खुश हैं इस तरह जाते। अब तेरे किसके बल पे, उम्मीद के बल पे। बल किसे कहते हैं, ताकत को कहते हैं। यानी उम्मीद की ताकत पे इस तरह खुश खुश आगे बढ़ते हैं कि जाकर खजाने हैं अब कोई पाते। यानी यूं लगता है कि अब ये अपने दामन किस चीज से भर लेंगे, खजानों से भर लेंगे। इस बंद में मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली कहते हैं कि वो उम्मीद की अहमियत बयान करते हैं कि वो लोग जो कि अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां होते हैं, अपनी मंजिल की राह की तलाश में होते हैं। शायर कहते हैं ना कि मंजिल की जुस्तजू में क्यों फिर रहा है राही, मंजिल की जुस्तजू में क्यों फिर रहा है राही, इतना अजीम हो जा कि मंजिल तुझे पुकारे। और एक और शायर का कहना है कि राहे तलब में जज्बा कामिल हो जिनके साथ, राहे तलब में जज्बा कामिल हो जिनके साथ, खुद उनको ढूंढ लेती है मंजिल कभी कभी। तो यहाँ पे तकरीबन यही मजमून बयान हो रहा है कि जज्बा कामिल क्या है, जाहिरी बात है कि आपके अंदर ये उम्मीद है,
अब ये आसरा है कि आप कोशिश कर रहे हैं तो आप कामयाब होंगे, इसी कोशिश के सहारे आप आगे बढ़ रहे हैं। तो मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली कहते हैं कि वो मुसाफिर कि जो कोई सामान नहीं रखता, जो तहीदस्त है, खाली हाथ है, लेकिन क्या है, उम्मीद का सहारा है उसे, उम्मीद के दम पे आगे बढ़ रहा है, ना तो उसके साथ कोई साथी है। अमूमन बच्चे अगर जब आप सफ़र करते हैं तो आप अपने साथ खाने का सामान लेते हैं, अगर कोई साथी आपको मुयस्सर नहीं है तो खाने के ज़ोर पे, खाने के दम पे आप क्या करते हैं, अपने सफ़र को आसान बनाते हैं। या अगर आपके पास कोई ज़्यादा राह नहीं है और कोई आपको दोस्त मुयस्सर है, तो दोस्त के साथ गपशप लगाते हुए आपका सफ़र क्या होता है, आसान होता है। तो यहाँ पे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली कहते हैं कि वो बंदा कि जिसको उसका साथी भी नहीं है उसके हमरा, नहीं कोई ज़्यादा राह है, तो ऐसे इंसान का सफ़र जो है वो किस चीज़ की बदौलत आसान होता है? वो उम्मीद की बदौलत आसान होता है। वो पुरउम्मीद होता है कि मैं अपनी मंज़िल पर पहुँच जाऊँगा और सुरख़ुरू होऊँगा, कामयाब होऊँगा। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली उम्मीद की अहमियत के बारे में यहाँ पे आगाह कर रहे हैं कि अगर एक मुसाफ़िर सफ़र में है, उसे तवील तरीन सफ़र करना दरकार है और उसके सफ़र का सामान भी मौजूद नहीं है, यहाँ तक कि खाने-पीने का सामान भी उसको मुयस्सर नहीं है, यानी उसका दामन हर किस्म के मालूमात से बिल्कुल खाली है। उसका साथी हो और ना ही उसे कोई मंजिल करीब नजर आ रही हो, हद तो ये है कि उसे कोई ऐसा दोस्त भी मुयस्सर ना हो जिसे वो अपना दुख, अपनी परेशानी के बारे में बता सके, उससे कोई मशवरा ले सके। तो ऐसी हालत में सफर करना मुश्किल तो है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। वो मुसाफिर मायूसी और नाउम्मीदी के आलम में भी पुरउम्मीद रहेगा। सही, उसे कुछ भी उसके पास नहीं है, लेकिन फिर भी वो पुरउम्मीद है वो। तो वो बहुत जल्द क्या कर लेगा, अपनी मंजिल पा लेगा, अपनी मंजिल पे पहुंच जाएगा। उसका दामन जो खजानों से भर जाएगा। राहे तलब में जज्बा कामिल हो जिनके साथ, खुद उनको ढूंढ लेती है मंजिल कभी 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 कभी। तो वो अपनी मुराद को क्या कर लेगा, पा लेगा। तो दरअसल यहाँ पे उम्मीद की अहमियत जो है वो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उम्मीद की बल पे आप क्या कर सकते हैं, अपने सफ़र को आसान बना सकते हैं, आप ज़िंदगी में सुरखुरू हो सकते हैं, तरक्की पा सकते हैं, अपनी मंजिल पा सकते हैं। 7वें बंद में, ज़मी जोतने को जब उठता है जोता, सीमी का गुमा तक नहीं जबकि होता, शबो रोज मेहनत में है जान खोता, महीनों नहीं पाँव फैला के सोता, अगर मौजज़न उसके दिल में न तू हो, तो दुनिया में गुल भूख का चार सू हो। बहुत खूबसूरत बंद है। शायर क्या कहता है, ज़मी जोतने को, ज़मी जोतना, जोतना हल चलाना, वो को जब उठता है जोता, जोता किसे कहते हैं, हल चलाने वाला, मुराद क्या है, कैसान है। सीमी का गुमा तक नहीं जबकि होता, सीमी रोशनी को कहते हैं, यानी रोशनी का गुमान तक नहीं होता, रोशनी नहीं होती, अभी तारीकी होती है, आधी रात होती है। तो सिमी का गुमा तक, यानी कोई यकीन भी नहीं कर सकता, गुमान भी नहीं कर सकता। शबो रोज मेहनत में है जान खोता, शबो रोज दिन रात, शब कहते हैं रात को, रोज दिन को, दिन रात मेहनत में है जान खोता, जान खोना, जान हलकान करना, सख्त मेहनत करना, सख्त मुशक्कत करना, महीनों नहीं पाँव फैला के सोता। बच्चे, पाँव फैला के सोना, आराम और सुकून से सोना, बेगम हो के सोना। अगर मौजज़न उसके दिल में न तू हो, मौजज़न लहर की सूरत चलना, मौजज़न ठाटे मारना, तो दुनिया में गुल भूख का चार सू हो, भूख यानी कहतसाली हो जाए, हर तरफ चारों सू, चार सू यानी चारों जानिब, हर तरफ क्या हो, भूख ही भूख फैल जाए। अब आप
اس کی تشریح کی طرف آئیں کہ دراصل مولانا الطاف حسین حالی کہنا کیا چاہتے ہیں۔ مولانا الطاف حسین حالی جو ہے ہر فرد کی زندگی میں امید کی اہمیت کو مثال کے ذریعے سے بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس بند میں وہ کہتے ہیں، وہ کسان کی مثال دے رہے ہیں کہ کسان کی زندگی میں امید کی کیا اہمیت ہے، اس کی اہمیت کو بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کسان صبح سویرے اپنے کھیتوں میں ہل چلانے کے لیے اٹھتا ہے، اور وہ صبح سویرے اتنا یعنی صبح سویرے کتنی سویرے ہے وہ کہ ابھی تک بالکل تاریکی ہے، ابھی تک روشنی کا گمان تک نہیں ہے، بالکل تاریکی ہے۔ بعض اوقات تو وہ اتنے جلدی جاگ جاتا ہے، جب کام کرنے کا وقت ہی نہیں آیا ہوتا وہ سورج نکلنے سے پہلے ہی اپنے بیلوں کے ہل چلانے کے لیے تیار کرتا ہے۔ وہ ایک فصل کی اگانے کے لیے کئی کئی دن اور کئی کئی راتیں جو ہیں آرام نہیں کرتا، اپنے آرام کو، اپنے سکون کو داؤ پر لگاتا ہے، زمینوں میں ہل چلاتا ہے۔ اس کی اس شب و روز کی محنت سے ہی فصل تیار ہوتی ہے۔ اگر کسان امید کا دامن نہ تھامے اور فصلیں تیار نہ کرے تو دنیا میں خوراک کی کمی واقع ہو جائے گی، جسے ہم کیا کہتے ہیں، قحط کہتے ہیں، قحط سالی آ جائے گی۔ تو تاریخ نے دیکھا ہے کہ جہاں بھی قحط آئی ہے تو ہزاروں جانیں بھوک سے تلف ہوئی ہیں، ہزاروں لوگ مرے ہیں اس بھوک سے۔ اسی طرح یہی امید ہی ہے جو کسان کو دن رات انتھک محنت اور کوششوں کی راہ پر گامزن رکھتی ہے۔ اور اس کے بارے میں شاعر کا بھی بڑا خوبصورت شعر ہے، کہتے ہیں کہ تھکتے ہیں وہ چین پاتی ہے دنیا۔ کون تھکتے ہیں؟ کسان تھکتے ہیں، تھکتے ہیں وہ چین پاتی ہے دنیا، کماتے ہیں وہ اور کھاتی ہے دنیا۔ یعنی محنت وہ کرتے ہیں، کوشش وہ کرتے ہیں، اپنی نیند کو، اپنی آرام کو، اپنے سکون کو داؤ پہ کسان لگاتا ہے، اور آرام کون پاتا ہے، سکون کون پاتا ہے، وہ آپ اور میں پاتے ہیں۔ تو اگر وہ پر امید، اب کسان کس امید پہ محنت کرتا ہے؟ اسی امید پہ کہ وہ محنت کرے گا، ہل چلائے گا، اپنے سکون کو برباد کرے گا تو اس کو اچھی فصل ملے گی، اور اچھی فصل ملے گی تو اس کے دن پھریں گے، خوشحال دن آئیں گے، اس کو اچھا روزگار ملے گا۔ تو اگر وہ یہ امید نہ رکھے تو پھر وہ بھی ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جائے، وہ بھی کچھ نہ کرے، اور جب کسان کچھ نہیں کرے گا تو ظاہری بات ہے کہ قحط سالی ہوگی، غربت آئے گی۔ لوگ جو ہیں چاروں جانب جو ہے وہ بھوک ہی بھوک ہوگی۔ تو یہ کسان کی محنت ہے، اور وہ محنت کس بل پہ ہے؟ امید کی بل پہ ہے۔ وہ پر امید ہے کہ محنت کروں گا تو محنت کے بدلے میں مجھے کیا ملے گا؟ مجھے اچھی فصل ملے گی، اور اچھی فصل ملے گی تو میرا باقی کا سال جو ہے وہ خوشکن گزرے گا۔ تو یہی امید ہے جو کہ انسان کے لیے خوشحالی کا باعث بنتا ہے۔ تو یہاں پہ مولانا الطاف حسین حالی نے کس چیز کی؟ کسان کی مثال دے کر ہمیں امید کی اہمیت سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ 8واں اور آخری بند ہے، بنے اس سے بھی گر سوا اپنے دم پر، بلاؤں کا ہو سامنا ہر قدم پر، پہاڑ ایک فزوں اور ہو کو ہی غم پر، گزرنی ہو جو کچھ گزر جائے ہم پر، نہیں فکر تو دل بڑھاتی ہے جب تک، دماغوں میں بو تیری آتی ہے جب تک۔ اب کیا کہتے ہیں؟ بنے، چونکہ اس بند میں بچے اب پورا نچوڑ پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ مسلمان کے جن سے ظاہری بات ہے کہ ان کی 300 سالہ مغلیہ سلطنت تقریباً 300 سال پہ مشتمل، اور پھر اچانک ان سے ان کی حکومت کا چھن جانا، مغلوب کے قوم کے طور پر آ جانا۔ تو یہاں پہ اب شاعر کہتا ہے
کہ مسلمانوں پر جتنی تکالیفیں جتنی مصیبتیں آن پڑی ہیں، اگر اس سے بھی بڑھ کر ان پر مصیبتیں آتی ہیں، اس سے بڑھ کر تکالیف کا یہ شکار ہوتے ہیں، لیکن یہ تب تک کامیاب رہیں گے، تب تک سرخرو رہیں گے جب تک جو ہے وہ امید کا دامن تھامے رکھتے ہیں، اور جس دن انہوں نے امید کا دامن چھوڑ دیا تو پھر وہ کیا ہوں گے، وہ اسی طرح وہ نامراد رہیں گے۔ تو اس میں شاعر کہتا ہے کہ بنے اس سے بھی گر سوا اپنے دم پر، بنے سوا زیادہ، یعنی اگر اس سے زیادہ بھی ہم پر مصیبتیں آن پڑتی ہیں، تکالیف آن پڑتی ہیں، بلاؤں کا ہو سامنا ہر قدم پر، بلا کہتے ہیں مصیبتوں کو، اگر اس سے بڑھ کر مصیبتیں ہم پر آ جاتی ہیں، یعنی ابھی جتنی مصیبتیں ہم نے سہی ہیں، اگر اس سے بڑھ کر ہر قدم پر ہمیں مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پہاڑ ایک فضو، یعنی جتنے پہاڑ ہم پر مصیبتوں کے گرے ہیں، اگر ایک اس سے مزید فضو زیادہ مزید ہمیں دکھوں، تکالیفوں، مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے، اور کوہ غم پر، اور ہو کوہ غم پر، کوہ بھی بچے پہاڑ کو کہتے ہیں، یعنی غموں کے اگر مزید پہاڑ بھی ہم پر گریں، گزرنی ہو جو کچھ گزر جائے ہم پر، اور جو جن مصیبتوں کا ہمیں شکار کرنا ہے، جتنی تکالیف کا ہمیں شکار کرنا ہے، ہم شکار ہو جائیں، نہیں فکر تو دل بڑھاتی ہے جب تک، کیوں ہمیں فکر نہیں ہے، کیوں ہمیں پریشانی نہیں ہے، کیوں ہمیں کوئی غم لاحق نہیں ہے، اگر ہمیں امید کا دامن جو ہے ہمارے ہاتھ میں ہے تو ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، دماغوں میں بو تیری آتی ہے جب تک، یعنی جب تک امید کا دامن ہمارے ہاتھوں میں ہے، جب تک ہم پر امید ہے تو کوئی پریشانی، کوئی مصیبت، کوئی تکلیف جو ہے ہمارے حوصلوں کو پست نہیں کر سکتی۔ اب پھر سے آپ اس کی تشریح کو دیکھیں، مولانا الطاف حسین حالی جو ہے امید کی اہمیت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگرچہ ہم زوال پذیر ہیں اور ہمارے حالات دگرگوں ہیں، خراب ہیں، قدم قدم پر ہمیں مسائل اور مصیبتوں کا سامنا ہے، ہم غمزدہ ہیں، پریشان حال ہیں، اگر یہ تو یوں سمجھ لیں کہ ابھی یہ کم غم ہے، ایک اگر ایک غم کے بعد دوسرا غم ہمیں گھیر دے تو بھی ہم اگر امید ہمارے دامنگیر ہے تو پھر ہم ناکام نہیں ہو سکتے۔ شاعر کہتا ہے نا کہ ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو، ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو، میں ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا، کیا دیکھا کہ ایک دریا کے پار ایک اور دریا ہے، ایک مصیبت کے بعد ایک نئی مصیبت ہے۔ تو الطاف حسین حالی کہتے ہیں کہ اگر ایک مصیبت کے بعد دوسری مصیبت آتی ہے، پھر تیسری مصیبت آتی ہے، چوتھی مصیبت آتی ہے، جتنی بھی مصیبتیں ہیں، جتنی بھی تکالیف ہیں، مصائب ہیں، آلام کا شکار ہم کیوں نہ ہوں، جب تک امید کا دامن ہمارے ہاتھ میں ہے، پریشانیاں، دکھ، تکالیفیں وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، ہمارے ارادے مضبوط ہوں اور ہمارے حوصلے جو ہیں وہ پست نہیں ہو سکتے، ارادے جن کے پختہ ہو، نظر جن کی خدا پر ہو، ارادے جن کے پختہ ہو، نظر جن کی خدا پر ہو، تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ میرے بچے وہ ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کر سکتے ہیں جو پر امید رہتے ہیں، جو اللہ پہ بھروسہ، امید کیا ہے بچے؟ اللہ پہ بھروسہ ہے، اللہ پہ یقین ہے، ہم اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، یقین رکھتے ہیں تو ہی ہم آگے بڑھتے ہیں، تو ہمارے ارادے مضبوط ہیں اور ہمارے حوصلے جو ہیں پست نہیں ہو سکتے، اور نتیجے کے طور پر کہا جا سکتا ہے کہ انسان چاہے جتنے پیچیدہ مسائل میں الجھا رہے، اسے ہر صورت پر امید رہنا چاہیے، ایسے میں امید ہی نجات کا واحد راستہ ہوتی ہے، امید ہی کی بدولت ہم اپنی کشتی کیا کر سکتے ہیں، پار لگا سکتے ہیں۔ بہت خوبصورت نظم ہے بچے، اس کا مرکزی خیال یعنی اس سے آپ نے کیا سبق اخذ کیا، کیا آپ نے سیکھا؟ مرکزی خیال آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں کہ دنیا امید پر قائم ہے، امید کی وجہ سے انسان اپنے مقصد کو پانے میں کیا کر سکتا ہے؟ مصروف عمل ہے،
क्योंकि नाउमीदी की सूरत में इंसान हाथ पे हाथ रख के ही बैठा रहे, और जहाँ मकसद को पाने के लिए इंसान इधर-उधर भटकने लगता है, तो वहाँ उम्मीद ही की रहबरी करके उसे क्या करती है, सही रास्ते लगा देती है, और वो उम्मीद का दामन पकड़ कर कामयाबी हासिल कर लेता है, सुरखरू हो जाता है। इंसान पर मुसीबतों, गमों का पहाड़ टूटे या जैसे भी नामसाइद हालात हो जाएँ, वो मायूस ना हो, बल्कि उम्मीद का सहारा हो उसे, तो उम्मीद की बदौलत उसका हौसला जो है वो बुलंद रहता है, और इसी उम्मीद की बदौलत जो है आखिरकार वो अपने मकसद में कामयाब हो जाता है, वो सुरखरू हो जाता है। तो इस नज़म में भी दरअसल मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली जो है उसने हमें यही सबक देने की कोशिश की है कि इंसान को उम्मीद का दामन जो है वो कभी छोड़ना नहीं चाहिए। अला मोहम्मद इकबाल कहते हैं ना, नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्ते वीरां से, ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साकी। तो उम्मीद रखोगे तो ही ज़िंदगी में आगे बढ़ोगे, उम्मीद रखोगे तो ही सुरखरू होगे, उम्मीद रखोगे तो ही मंज़िल पाओगे। उम्मीद की बदौलत जो है इंसान के लिए मंज़िलें आसान होती हैं, मंज़िलों को पाना जो है वो मुमकिन होता है।